अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान ने गुज़श्ता रोज़ भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के जो इश्तियाल अंगेज़ बयानात हैं उनको मुस्तरद कर दिया है। आज पाकिस्तान की जानिब से जो बाज़ाब्ता तौर पर ये मार्का हक़ और ऑपरेशन बुनियानुर मरसूस में जिन लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं उससे मुतालिक भी बताया गया है। पाक आर्मी के 6 जवान शहीद हुए हैं। पाक फ़ज़ाइया के स्क्वाड्रन लीडर समेत 5 लोग शहीद हुए हैं और 40 सिविलियंस ने अपनी जान की कुर्बानी दी है। यकीनी तौर पे पाकिस्तान की जो फ़तह है उसका ना सिर्फ एतराफ़ हो रहा है बल्कि पाकिस्तान में इस फ़तह पे शुक्र भी है, इज़हार इत्मीनान भी है और इसका जश्न भी मनाया जा रहा है। जुम्मतुल मुबारक को हुकूमत ने अब यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान किया है। दूसरी अहम डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान भारत DGMOs का रब्ता हुआ है, जंगबंदी जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ हुआ है और आइंदा जो मुज़ाकरात हैं वो न्यूट्रल वेन्यू पर किए जाएंगे। साथ ही साथ पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार साहब ने कैटेगोरिकली ये कहा है कि जो आबी तनाज़ा है अगर भारत उससे बाज ना आया तो फिर जंग बंदी ख़तरे में होगी और बुनियादी तौर पे पाकिस्तान की तरफ से जो इंडस वाटर ट्रीटी है अब उसको एक शर्त के तौर पे सामने लाया गया है। इस सारे दौरानिए में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो जंग बंदी का क्रेडिट भी ले रहे हैं और अमरीका पहले तक ये कहता रहा कि हम मुदाखलत नहीं करेंगे, नन ऑफ आवर बिज़नेस, लेकिन ऐसा क्या हुआ 9 और 10 मई की रात कि उनको मुदाखलत करनी पड़ी। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप अब अमेरिका के सऊदी अरब के दौरे पर हैं। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो चाइनीज़ टेक्नोलॉजी है, JF-10 जो तैयारा है चाइना का, अब उसकी जो शेयर्स हैं वो $7.6 बिलियन उसमें इजाफ़ा हो गया है। तो जो बात होती थी कि सूरज मशरिक़ से उभरेगा, इकबाल भी अपने कलाम में बात करते थे कि अब वो दौर आ चुका है, मगरिब और अमेरिका की टेक्नोलॉजी को अब मात होने वाली है। इन तमाम मामलात पे हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं उनका बहुत मारूफ नाम, आप कानून साज भी हैं, सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, आप वाइस चेयरमैन हैं इदारा नज़रिया पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया मुशाहिद साहब, आपकी तरफ आएंगे। इरशाद साहब, ज़रा ये पाकिस्तान ने एक तो दफ्तर ख़ारजा ने बयान को स्ट्रेट अवे मुस्तरद किया। कल जो मोदी एक मरतबा फिर उनकी गिदड़ भभकियाँ थी और DGMOs की जो मुलाकात है अब उसमें ये तय हुआ है, तो मुमकिन तौर पे आप क्या समझते हैं कि न्यूट्रल वेन्यू क्या हो सकता है पाकिस्तान और इंडिया के बीच? देखें, इसमें बस सिर्फ दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि पाकिस्तान का केस इतना मजबूत है कि आज पाकिस्तान ने अपने जो नुकसानात थे वो भी बता दिए, कौम के सामने रख दिए कि इतने लोग हमारे शहीद हुए हैं, इतने ज़ख्मी हुए हैं, यहाँ जो है उन्होंने हिट किया था हमें, वो पहले भी हम बता रहे थे लेकिन आज तफसील से हमने सारा कुछ बता दिया। और हमने ये भी बता दिया कि इंडिया के जहाज़ कहाँ गिरे हैं, उनके जो पायलट्स थे वो कहाँ ज़ेर इलाज हैं या उनका क्या अंजाम हुआ। जबकि इंडिया अभी तक ना अपने नुकसान बता रहा है ना अपने दावों का कोई सबूत पेश कर रहा है कि अगर पाकिस्तान को उसने कोई नुकसान पहुँचाया तो वो कहाँ है, कौन सा नुकसान है। कोई ऐसी चीज़ नहीं है। जो दावे भारतीय मीडिया ने किए थे वो मीडिया ने ख़ुद ही माफ़ी मांग ली। उन्होंने कहा जी हमें गलत इन्फॉर्म किया गया था, गलत इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर ये। अब ये जो DGMOs का रब्ता हुआ है और सीज़ फायर बरकरार रखने पर इत्तेफाक हुआ है, ये देखना होगा कि दो चीज़ें इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट, मैंने कल भी कहा था। एक तो ये है कि मुज़ाकरात का गैर जानिबदार वेन्यू जो तय होता है वो तो ज़ाहिर है दोनों की मर्ज़ी से होगा वो तय होता है। वहाँ मुज़ाकरात किस लेवल पे शुरू होते हैं। पाकिस्तान की कोशिश ये होनी चाहिए कि ये निचले लेवल के, लो लेवल के मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। कम अज़ कम दफ्तर ख़ारजा की कम अज़ कम ये सेक्रेटरी ख़ारजा की सतह के कम अज़ कम मुज़ाकरात होने चाहिए और ये कुछ तवील नहीं होने चाहिए। और एजेंडा जो है उसमें मुख्तसर होना चाहिए। मसला कश्मीर है, 5 अगस्त के अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर है, 5 अगस्त का गैर कानूनी कब्ज़ा है और ये जो आबी जारहियत हुई सेंतास माहदे की सूरत में, उसमें फिर दहशतगर्दी अगर वो लाना चाहता है वो ले आए। फिर हमें अफ़गानिस्तान बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी हो रही है, KPK में दहशतगर्दी हुई, वो दुनिया के सामने। और हमारा ये मुतालबा भी होने चाहिए कि भारत की चूँकि मुकरने की एक तारीख़ है तो इसलिए ये मुज़ाकरात जो हैं किसी न किसी की निगरानी में हों, खा वो अक़वाम मुत्तहिदा की निगरानी में हों, खा वो अमेरिका की निगरानी में हूँ, खा अमेरिका, चीन और रूस की निगरानी में हूँ। सही। क्योंकि भारत का कोई
एतबार नहीं है, वो लिखे हुए मुआहदों से मुकर जाता है, जिस तरह ये सिंतास मुआहदे से ज़ुबानी कलामी तो बाद उसकी मानी नहीं जा सकती। बिल्कुल ठीक है। लेकिन इस बारे में मेरा ख्याल है कि मुशाहिद साहब हमारी बेहतर रहनुमाई कर सकते हैं कि मुशाहिद साहब ये फरमाएँ कि पाकिस्तान कह रहा है कि आबी तनाज़ा पर अगर आपने कोई खिलाफ वर्जी की तो फिर जंग होगी दोबारा। भारत ये कह रहा है कि दहशतगर्दी का कोई वाक़या हुआ तो फिर जंग होगी, सीज़ फायर ख़त्म हो जाएगा। और मुज़ाकरात का एजेंडा भी मोदी ने कल दे दिया है कि जी 2 इशूज़ होंगे, एक तो आज़ाद कश्मीर कब वापस करना है और दहशतगर्दी कैसे ख़त्म करनी है। तो आप समझते हैं कि इस तरह ये जो सीज़ फायर लाइन है, सीज़ फायर जो है वो जारी रह सकता है और अमन की ज़मानत मिल सकती है, या भारत मौके की तलाश में होगा और फिर शरारत करेगा? अस्सलाम वालेकुम, ये शाद आरिफ साहब और अब्बासी साहब और आपके व्यूअर्स को बड़ा अस्सलाम वालेकुम और पूरी कौम को मुबारकबाद। और मैं फ़ख्र है आपकी हमारी पूरी मुसल्लह अफवाज पर कि जिस तरह उन्होंने शिकस्त दी हिंदुस्तान को, हिंदुस्तान की जारियत, हिंदुस्तान की बर्बरियत, हिंदुस्तान की जो बालादस्ती और हिंदुस्तान की जो ये कोशिश थी कि पाकिस्तान को दबाया जाए, उसको बुरी तरह नाकाम बनाया। बल्कि मैं कहूँगा अल्लाह ताला के फजल से कि 1962 के बाद जब हिंदुस्तान की एक जंग हुई थी मुख्तसर सी चीन के साथ, जब नेहरू थे, सबसे बड़ी शिकस्त हुई है, सबसे बड़ी शिकस्त हुई है उनकी उसके बाद। हालांकि ये जंग तो नहीं थी, लेकिन 2 झड़पें हुई, दोनों दफा राउंड 1 राउंड 2 हम डिसाइसिवली जीते हैं। तो ये तो एक क्लियर वाज़ेह हो जाए। जहां तक आपका सवाल का ताल्लुक है, मेरा ख्याल में कोई नई जंग का इम्कान नहीं है। सीज फायर होल्ड करेगा और मुज़ाकरात भी होंगे। अब जब 62 में जंग थी इंडिया और चाइना की, अमेरिका ने कहा कि हम आपका मसला कश्मीर हल करा देंगे, तो भुट्टो सवारन से मुज़ाकरात हुए। जब जंग खत्म हुई तो हिंदुस्तान मुकर गया। तो ये उनका एक पुराना शेवा रहा है और अब भी बात करते हैं। तो अभी जारियत का भी कोई खतरा नहीं, क्योंकि ना हिंदुस्तान के पास इंफ्रास्ट्रक्चर है और ना उनके पास इस वक्त सलाहियत है, और इस वक्त उसका गारंटर वर्ल्ड बैंक भी है। और ये ना भूलें कि अगर हम जिसे कहते हैं ना लोअर राइपेरियन है, हिंदुस्तान के नीचे है, तो हिंदुस्तान भी लोअर राइपेरियन है चाइना का। और चाइना के पास 2 दरिया आते हैं, ब्रह्मपुत्र और इंडस। तो ऐसी कोई बात नहीं, हमारी पोजीशन माशाल्लाह बहुत मजबूत है हर लिहाज से, क्योंकि इंडिया एक की जो शिकस्त हुई है वो फौजी भी है, सियासी भी है, सफारती भी है और मीडिया भी है। तो इस वक्त वो जो 15 घंटे की जो झड़प थी, उसमें पूरा जियो स्ट्रेटेजिक जनूबी एशिया का तब्दील हो चुका। और मैं सदर ट्रंप को भी मुबारकबाद देता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने कश्मीर के बात की, उन्होंने न्यूट्रल स्टैंड लिया। और मैं आपको पता है मैं तो ट्रंप का सपोर्टर हूँ। मैंने शुरू से कहा था कि ये बंदा प्रेसिडेंट बनेगा, ये दबंग आदमी और ये वखरा किस्म का सदर है, ये रवायती अमेरिकन सोच का नहीं है। जो रवायती सोच है अमेरिकी सिस्टम की, लेकिन मुशाहिद साहब, हिंदुस्तान नवाज है। मुशाहिद साहब, जेडी वैंस ने कहा कि दोनों सुपर पावर्स हैं, दोनों आपस में लड़ रहे हैं, हम उनको मजबूर नहीं कर सकते, नन ऑफ आवर बिजनेस। 9 और 10 मई की रात आखिर क्या हुआ कि ये बिज़नेस बन गया उनके लिए और उनको मुदाखलत करनी पड़ी? अमेरिका सालसी पे आमादा हुआ, भारत डी एस्केलेट करने पे और सीज़ फायर पे मजबूर हुआ। मैं जी आज एक किताब नई आई है, उसमें मैं चीफ गेस्ट था। पाकिस्तान न्यूक्लियर सोसाइटी ने किताब शाया की, डॉक्टर अशफाक अहमद साहब की तारीख, जो चेयरमैन थे पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के, हमारे पुराने दोस्त भी थे। उनके बारे में किताब आई। तो मैंने कहा कि ये मई का महीना बड़ा मुकद्दस है हमारे लिए। अभी 28 मई भी आने वाला है, लेकिन मई के महीने में जो 10 मई को हुआ, उसका मैं जवाब दे रहा हूँ, आपका जिक्र कर रहा हूँ। उसमें जी देखें जी, ये 15 घंटे की झड़प थी। 2 बजे शुरू की हिंदुस्तान ने, सुबह 10 बजे हमला किया, हमने 4:30 बजे जवाब दिया और 5 बजे ये मामला खत्म हुआ। जब हमने बड़ा सख्त जवाब दिया। उन्होंने 7 जगह हमला किया, हमने 26 जगह किया। दिल्ली में ड्रोन भी गए और उनका सारा साइबर नेटवर्क उड़ा दिया। मतलब एयर सुपीरियरिटी, मिसाइल सुपीरियरिटी, टेक्नोलॉजी में हावी हुए और साइबर सुप्रीमेसी भी हमने कायम करी, जो पहली दफा हुआ बाय द वे। तो उसमें 10:30 बजे जो मैं मीडिया में देख रहा था, खबर आई आपके भी चैनल में कि जी नेशनल कमांड अथॉरिटी की मीटिंग कॉल हो जी, NCA, नेशनल कमांड अथॉरिटी जो है, ये पाक के न्यूक्लियर असासों के लिए, जब हम न्यूक्लियर टेस्ट किया था, मियां साहब प्राइम मिनिस्टर थे, आपको पता है मैं चीफ स्पोक्समैन था 28 में 1998 को।
تو اس کے بعد ہم نے بڑا ذمہ دار نیوکلیئر پاور ہم نے فیصلہ کیا ایک ادارہ ہونا چاہیے نیشنل کمانڈ اتھارٹی جو چین آف کمانڈ ہے پورا پرائم منسٹر ہیڈ کرتا ہے سروس چیف ہوتے ہیں کیسے نیوکلیئر اثاثوں کے ہم نے صرف یہ اندیا دیا وہ بھی ہم نے کہا باوسوخ ذرائع نے کہا ہے کہ نیشنل کمانڈ اتھارٹی کی میٹنگ کال ہو ٹھیک آگے گئے دوڑے گئے ٹیلی فون کیا ان کو تو یہ جو جے ڈی وینس نے کہا تھا کہ اٹ از نان آف ا بزنس تو مجھے اس دن کسی نے پوچھا میڈیا والے نے کہ یہ بیان کے بارے میں کیا رہا ہے میں کہا بہت اچھا بیان ہے آئی ویلکم اٹ کم سے کم وہ ہندوستان کے ساتھ تو نہیں ہے نا میں کہا ہندوستان اکیلے نبڑ لیں گے ہندوستان ہم خود سارٹ آؤٹ کریں گے امریکہ اس کا ساتھ نہ دے امریکہ ماضی میں ساتھ دیتا رہا تو پھر مشکلات ہوتی ہیں بہت اچھی نیوٹرل ہو جائے وہ علیحدہ ہو جائے امریکہ ہندوستان کو نبڑنا ہم جانتے ہیں ہم اکیلے کر لیں گے وی ول سارٹ دیم آؤٹ جو ہم نے کر دیا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے تو یہ جو ہے یہ بیسک بات تھی نیوکلیئر یہ ان کے لیے اتنا خوف ہوا کہ وہ بھاگ گئے اچھا اب وہاں کی جو راجیہ سبھا ہے اس میں برملا یہ کہا جا رہا ہے لوک سبھا میں راجیہ سبھا میں کہ جناب مسئلہ کشمیر انٹرنیشنلائز کر دیا ہے مودی نے اور ثالثی مان گیا ہے یہ سارا اب اس صورتحال سے ہم کس طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر ہی مذاکرات کے ایجنڈے میں سر فہرست ہو اور مذاکرات بھی اس لیول کے ہوں کہ وہ کوئی ان کا کوئی فائدہ بھی ہو نتیجہ خیز بھی ہوں اور وہ پائیدار بھی ہوں بہت امپورٹنٹ دیکھیں یہ چیز نوٹ کریں کہ ایک تو ہندوستان نے نیو نارمل بنانے کی کوشش کی کہ ہم پاکستان کو جب چاہے حملہ کر سکتے ہیں اور ہم کہیں گے جی ان کو پتہ ہے نیوکلیر جنگ تو نہیں ہو سکتی تو اب کنونشنل میں جو ہے روایتی جو ہتھیار ہے اس پہ ان کو وہ حاوی تھے ان کی ٹیکنالوجی ان کے بندے زیادہ ٹینکس جہاز وغیرہ ہم نے وہ بھی کنونشنل ڈیٹرنس ہم نے واپس ریسٹور کر لی ہے پھر وہ چاہتے تھے کہ ان کا خیال تھا کہ کشمیر کا مسئلہ دفن ہو گیا ہے 5 اگست 2019 کے بعد وہ خود زندہ ہو گیا ٹرمپ نے زندہ کر دیا اور ٹرمپ نے خود کہا کہ میں اس پر میں رول ادا کروں گا تیسرا تھا کہ ہندوستان کا خیال تھا کہ ہم علاقے کے چودھری بن گئے وی آر دا پولیس مین آف ساؤتھ ایشیا امریکہ کی حمایت پر ہم مقابلہ کریں گے چین کا امریکہ کی مدد کے ساتھ بلکہ میرے چینی دوستوں کے فون آ رہے ہیں بڑے وہ کہتے ہیں جی ہمارے تو تھا کہ ہندوستان ہمارے خلاف مقابلہ کرے گا آپ بھی کافی ہیں ہندوستان کے لیے ہمیں اب ہندوستان کی فکر نہیں رہے گی تو یہ ایک بڑی تبدیلی آئی ہے دیکھیں اب جو سنجیدہ موقع آیا ہے اس میں ایک ہماری ماضی میں کوتاہی رہی ہے اور آپ کہہ لیں تشنگی کہہ لیں جو بھی کہہ لیں ہماری انڈیا پالیسی اور کشمیر پالیسی میں اسٹریٹجک کلیئرٹی نہیں رہی کبھی ہم بات کرتے ہیں تجارت کی کبھی ہم بات کرتے ہیں کرکٹ کی کبھی ہم کہتے ہیں جی مودی کو بلاؤ یہ بات کرو اور ماضی میں بھی سیز فائر بھی جب ہو رہا تھا پچھلے دور میں باجوہ صاحب اس پہ چیف تھے تو لوگ کہہ رہے تھے ہاں جی ہندوستان تیار ہو گیا آپ سے بات کرنے کے میں نے کہا ہندوستان ہم سے کوئی بات نہیں کرے گا وہ صرف ان کو پھینٹی پڑی ہے چائنا سے جون 2020 میں اس لیے انہوں نے کہا کہ سیز فائر پاکستان سے ہو تاکہ ٹرو فرنٹ سچویشن نہ ہو ڈرے ہوئے ہیں کہ پاکستان اور چین مل کے پتہ نہیں کیا کر دیں گے تو ہندوستان کی جو نیت ہے ہندوستان کی جو سوچ ہے جو ان کا رویہ ہے وہ بڑا واضح ہے ان کی ایک 3D اپروچ ہے پاکستان کا 3D ڈیمنائز پاکستان پاکستان کو بدنام کرو ڈیمیج پاکستان پاکستان کو نقصان پہنچاؤ جو کرتے رہے گئے ان کا کیا حق بنتا تھا کہ وہ پہنچ جائے IMF کے پاس یا فاٹر کے پاس یہ روکو وہی ہوا یو اور پھر تیسرا ہے ڈی اسٹیبلائز پاکستان دہشت گردی پلاؤ یا BLA یا TTP جو بھی ہے تو اس حوالے سے ان کا ہمیں بڑا اب انڈیا کی اسٹریٹجک کلیئرٹی رہی ہے پاکستان کی طرف اور اب تو انہوں نے اکھنڈ بھارت کا میپ بھی شاہ صاحب رکھ دیا ہے انہوں نے لوک سبھا میں چپکا دیا ہے کیا ہے اکھنڈ بھارت پاکستان افغانستان میانمار ان کو کشمیر ایشو نہیں ہے ان کے لیے دہشت گردی نہیں ہے ان کے لیے یہ پانی کا مسئلہ نہیں ان کو کھٹکتا ہے پاکستان ان لوگوں کو کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان جو قائد اعظم نے 2 نیشن تھیوری کے بنیاد پر یہ مملکت بنایا مشاہد صاحب یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی اس پہ ذرا تھوڑا روشنی ڈالیے کہ ہم خود ایک تو کلیئرٹی ہماری کشمیر پر نہیں رہی لیکن نظریاتی طور پر بھی ہم کلیئرٹی نہیں رہی ہم کبھی جو ہے مثلا 2 پہلو دیکھے جائیں کبھی ہم مسئلہ کشمیر کو 2 طرفہ کہتے ہیں کبھی وہ اس کو مانتے ہیں کہ جی وہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کبھی ہم پھر تجارت کے ساتھ ساتھ
ہم وہ جو 4 نکاتی فارمولہ پیش کر دیتے ہیں. اسی طرح نظریاتی طور پر بھی ہم یہ ڈیفائن کرنے ہونے کے باوجود جو ہمارے علامہ اقبال نے، جو قائد اعظم نے، ان کے ساتھیوں نے ہمیں بتایا تھا کہ جی پاکستان اور ہندوستان 2 الگ قومیں ہیں، ان کے 2 الگ الگ ہیروز ہیں، الگ ثقافت ہے. اس پہ بھی تو ہم نے گڑبڑ کی نا. تو اب ہمیں ثابت کیا 65 کی جنگ میں بھی، اب پھر ایک دفعہ ثابت ہوا کہ نظریہ پاکستان ایک حقیقت ہے، اور ہم اپنے نظریے پر قائم رہتے ہوئے ہی بھارت کا مقابلہ کر سکتے ہیں. تو اس بارے میں بھی تو پھر قوم کی رہنمائی ہونی چاہیے نا. بہت امپورٹنٹ بات کی آپ نے. یہ جڑ ہے ارشاد عارف صاحب، یہ جڑ ہے. میں آپ کو صرف چھوٹا سا قصہ سناتا ہوں. میں اسٹوڈنٹ تھا امریکہ میں، اور اس وقت میرا بڑا اچھا انڈین دوست تھا، آسام کا دانشور تھا، ڈاکٹر منورنجن بیز بروا. ہم اور وہ سفر میں گئے تو گاڑی ان کی تھی، تو پیٹرول ہم شیئر کرتے تھے، تو کمرہ بھی شیئر کرتے تھے ہوٹل میں. اس نے کوئی پانی کے گلاس کی کوشش کی تو میں نے اسے کہا کہ یہ گلاس لے لو. کہتا ہے نہیں میں نہیں پی سکتا، تم نے ہاتھ لگا دیا ہے گلاس کو، میں برہمن ہوں تم مسلمان ہو، یہ تو گلاس پلیت ہو گیا ہے. اس نے یہ کہا اٹس پولوٹڈ، آئی کانٹ ٹیک اٹ، کیونکہ یہ ہمارے اور یقیناً اب مجھے سمجھ آئی کہ پاکستان کیوں بنا، مسلم پانی ہندو پانی وہ کہتے تھے، اور گلاس کو ٹچ کیا تھا. یقیناً وہ جو آپ کا دوست ہوگا وہ خاصا لبرل اور سیکولر بھی ہوگا، اس کے باوجود اس کا سیکولر سارا کچھ لبرل سیکولر امریکہ میں رہتا ہے. تو یہ سوچ ہے اس کی. تو اس حوالے سے آپ کو کلیئر ہونا چاہیے کہ یہ جو whether it's two nation theory، قائد اعظم نے کیا کہا تھا کشمیر کے بارے میں، پاکستان کی شاہ رنگ ہے. That is our policy, as simple as that. اور آئیں بائیں شائیں ادھر نہ، اور ہمیں اس کو سٹک کرنا چاہیے. اس میں ہمیں چائنیز جو کہتے ہیں نا کہ اپنے اصولی موقف پر قائم رہیں، اس پر کوئی کمپرومائز نہ کریں. باقی آپ ان سے بات کریں، گفتگو کر سکتے ہیں، نارمل جو تعلقات ہوتے ہیں سفارتی ایمبیسڈرز وغیرہ ایمبیسیز وغیرہ کریں، لیکن اپنا موقف کو تبدیل نہ کریں ایک طرفہ طور پر جو ماضی میں غلطیاں کرتے رہے ہم. تو میرے خیال میں اس میں اور ایشو جو ایشو وہ لائیں ہم تیار ہیں. ہمیں ہماری طرف سے ایشو کیا ہے؟ کشمیر کے علاوہ انڈس واٹرز کے علاوہ اسٹیٹ ٹیررزم، ریاستی دہشت گردی ہندوستان کی 4 سالوں میں 20 دفعہ انہوں نے پاکستان میں لوگوں کو قتل کیا ہے، اکارڈنگ ٹو واشنگٹن پوسٹ، اکارڈنگ ٹو دا گارڈین. تو ہم اس کو لائیں. اچھا یہ مشاہد صاحب ابھی آپ آئیڈیالوجی کی بات کر رہے تھے، بڑی ٹیکنالوجیز ہیں، مغرب سے بڑی ٹیکنالوجی امریکہ سے اس نے لی، انڈیا کے پاس امریکن ڈرونز بھی ہوئے ہوں گے، جرمنز بھی ہو سکتے ہوئے ہوں، فرینچ بھی ہوئے ہوں. یہ اسرائیلی ڈرونز ہی بھیجنا، اس کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ یہ بہت سگنیفیکنٹ ہے. دیکھیں نا، ایک تو بات ہے کہ اس جو جھڑپ ہوئی ہیں 2 راؤنڈز، اس میں ایک ملک، واحد ملک ہے دنیا کا جس نے ساتھ دیا ہندوستان کا برملا. ان کی پالیسی اس کی فلسطین کی طرف اور ان کی مقبوضہ کشمیر کی طرف ایک ہی پالیسی ہے کہ ان کو ختم کیا جائے اور اس کا ڈیموگرافک بیلنس چینج کیا جائے. اب اس تنازع میں وہ گھس گیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے. اللہ کا فضل ہے کہ انہوں نے 80 ڈرون کے گرا دیے، اور ایک ڈرون کی قیمت 10 ملین ہے. اس کے مطلب 800 ملین یا $1 ارب کا تو نقصان تو ہو گیا، لیکن وہ بھی فیل ہو گئے. جو پالیسی علامہ اقبال کی قائد اعظم کی تھی کے بارے میں ہمیں قائم کرنی چاہیے، کیونکہ اگر ہم نے کوئی ڈھیل دہائی تو آپ کا جو موقف کشمیر پر ہے یا ہندوستان پر ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. ایک طرف ان کا قبضہ آپ قبول کر رہے ہیں اور ادھر قبضے کی خاتمے کی بات کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. مشاہد صاحب، پاکستان نے جو جواب دیا وہ یقینی طور پہ ایک فولادی جواب تھا عسکری میدان میں. اب ڈیموکریسی کی بات ہے، پولیٹیکل حل کی بات ہے. ڈی جی ایموس کی میٹنگ میں طے ہوا ہے کہ نیوٹرل وینیو پہ اب مذاکرات ہوں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کس سطح پہ ہونے چاہیے؟ اور نمبر 2 بات یہ ہے کہ میز پر لچک کی پاکستان کے پاس گنجائش کتنی ہے، یا یہاں بھی بالکل ایک فولادی اپروچ ہونی چاہیے؟ دیکھیے جی، جب اس کرائسس کے دوران 22 اپریل کے بعد اناؤنسمنٹ آئی کہ ڈی جی ISI کو قومی سلامتی کا مشیر بنایا گیا ہے، تو میں نے اسی وقت، آپ کو یاد ہے، انٹرویو بھی دیا تھا اور میں نے ٹویٹ بھی کیا تھا. اور سب سے پہلے میں نے کیا تھا، میں نے کہا کہ یہ اچھا ایک سگنل ہے کہ اب پاکستان آئندہ کے جو نیکسٹ راؤنڈ ہے، جھڑپ کے بعد راؤنڈ، ظاہر ہے کہ جو بھی فوجی جھڑپ ہوتی ہے یا عسکری جھڑپ، اس کے بعد مذاکرات تو ہوتے ہیں، اور چونکہ دونوں نیوکلیر پاور ہیں، جنگ تو نہیں ہو سکتی. تو اس کے لیے تیاری ہو رہی ہے کہ جو مذاکرات ہوں گے وہ انسٹیٹیوشنل لیول پر ہوتے ہیں.
ظاہر ہے کہ انٹیلیجنس چیف تو نہیں مذاکرات کرتے نا, وہ تو خبریں دیتے ہیں, وہ اطلاعات فراہم کرتے ہیں, تو وہ ہوتے ہیں قومی سلامتی مشیر کے تحت. تو میں نے کہا کہ یہ ایک بنیاد رکھ دی گئی ہے, اور اب وہی ہوا کہ جنرل عاصم ملک ہماری طرف سے یا اجیت ڈوبل کی طرف سے, اور آپ نے دیکھا کہ جو فون بھی کیا مارکو روبیو نے, اس نے فون کیا جنرل عاصم منیر کو بھی, اور انہوں نے جنرل عاصم ملک جو قومی سلامتی کے مشیر ہے ان کو بھی فون کیا. تو سو ایک سسٹم ہے. تو یہ مذاکرات میرے حساب کے مطابق قومی سلامتی کے مشیر کے درمیان ہوں گے. ڈی جی ایم اوز کا ٹیکنیکل کام ہے, وہ ہاٹ لائن پہ بات کرتے ہیں کہ کہاں جھڑپ ہوئی یا کوئی ایسی گڑبڑ تو نہیں ہو رہی یا کوئی شیلنگ تو نہیں ہو رہی. وہ تو فائر بریگیڈ کا رول ہے کہ جہاں کو آگ بجھانے کے لیے ضرورت پڑے وہ ایک دوسرے کی کوآرڈینیشن کرتے ہیں. اور نیوٹرل وینیو کی بات کی, میرے خیال میں یونائٹڈ عرب ایمریٹس UAE نے آفر کیا ہے غالباً ابو دھابی میں, اور محمد بن زائد وہ پاکستان کے بڑے قریبی دوست ہیں, شیخ زائد کے صاحبزادے جو پریزیڈنٹ ہیں, اور مودی کے بھی یار ہیں کافی. تو وہ میرے خیال میں غالب امکان ہے کہ یہ ابو دھابی یونائٹڈ عرب ایمریٹس میں ہوں گے. اور چونکہ اب ٹرمپ خود اس میں آ کے ہے ڈائریکٹلی, اور وہ اس نے کریڈٹ بھی لیا ہے کہ میں نے جنگیں روکی, تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے. ٹرمپ اس کا مطلب ہے ثالثی کا رول ہے, وہ نیوٹرل بندہ ہے, وہ ہندوستان نوازی نہیں کر رہا. ان کے ماضی میں ان کا سسٹم تو ہندوستان نواز ہے. میں نے یہ کہا تھا کہ یہ ٹرمپ جو ہے روایتی اسٹیبلشمنٹ کا بندہ نہیں. تو اگر وہ امریکہ اس طرح ہوا ہے تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے, ہونے چاہیے, لیکن ایک ٹائم فریم ہونا چاہیے کہ گپ شپ نہیں کہ ہاں جی اور پھر کیا حال ہے اور سناؤ, چلتے رہے 6 مہینے سال. آپ بات کریں ٹائم فریم میں, ٹھک ٹھک ٹھک, ہمارا یہ ایجنڈا ہے, آپ کا یہ ایجنڈا ہے. اور پہلا کام تو یہ ہوگا کہ جو سفارتی عملہ جو ایک انہوں نے ختم کیا تھا وہ بحال ہو. جو نارمل سفارتی تعلقات ہوتے ہیں جو دو ممالک کے درمیان ہونے چاہیے, جس میں سفیر بھی ہو, ایمبیسیز ان کی اسلام آباد میں ہماری دلی میں فنکشن کرے, وہ شروع ہو, اور پھر کچھ رولز آف دا گیم سیٹ ہوں, پھر آگے بات بڑھے گی کہ آپ مثلا ہندوستان جو ہے ریاستی دہشت گردی کر رہا ہے, ہندوستان جو ہے معاہدے جو انٹرنیشنلی وہ ختم کر رہا ہے, ہندوستان نے جو غاصبانہ قبضہ کیا ہے کشمیر پر, ہم تو نہیں قبول کر سکتے نا کسی صورت میں. وہ تو انٹرنیشنل لا کے تحت, UN چارٹر کے تحت, UN ریزولوشن کے تحت وہ مسائل ہے. ہندوستان جو مرضی کرے کہ ہم نے قبضہ کر لیا ہے, اور ویسے بھی وہ جو قبضہ ہے اس میں اس کے خلاف مزاحمت بھی ہے, اور مزاحمت ہماری طرف سے نہیں ہو رہی, کشمیری عوام کر رہے ہیں. اور یہ مزاحمت انکلوڈنگ, میں کلیئر کر دوں, انکلوڈنگ عسکری مزاحمت, یہ بین الاقوامی قانون کے تحت جائز ہے, چاہے فلسطین کر رہے ہیں, کیونکہ ایک بین الاقوامی قابض حکومت ہے, فوج ہے, انڈین آکوپیشن آرمی ہے, اس کے خلاف وہ جسٹس ہے, چاہے وہ سیاسی کریں, سفارتی کریں یا فوجی, ان کا حق ہے. مشاہد صاحب, یہ عسکری سطح پر تو ہم نے بھارت کو دکھا دیا, اپنی طاقت بھی دکھا دی, اپنا جذبہ بھی دکھا دیا, اور ان کی کمزوریاں بھی واضح کرتی. اب سیاسی اور سفارتی محاذ پر, سفارتی کا آپ ذکر کر رہے ہیں, مذاکرات ہوتے ہیں تو وہ بھی ظاہر بات ہے ڈٹ کے کرنے چاہیے. ہماری کون سی کمزوریاں ہیں جس کا بھارت فائدہ اٹھاتا ہے, اور بھارت کی طاقت کیا ہے جس کی وجہ سے عالمی برادری اس کی طرف متوجہ ہوتی ہے؟ عام طور پر یہی کہا جاتا ہے کہ پاکستان کی جمہوریت اور پاکستان کا سیاسی استحکام اور پاکستان کی اکانومی, یہ 3 چیزیں ایسی ہیں جس کا بھارت ہمیشہ. تو ہمیں اس محاذ پر کیا کرنا چاہیے اب جب ہم جنگ سے فارغ ہوتے ہیں؟ اس میں ایک اور میں پہلو سفارتی لے آؤں, وہ ہے جنوبی ایشیا. جی, ہمارا فوکس بڑا رہا ہے امریکہ, مغرب, چین, سعودی عربیہ, اس کے علاوہ ہم دیکھتے نہیں جہاں سے ہمیں پیسہ ملتا ہے یا ہمارے جو تعلقات ہیں. جنوبی ایشیا میں 4 ممالک ہیں. بنگلہ دیش جہاں اسٹوڈنٹ انقلاب آیا ہے جس نے ہندوستان نواز گورنمنٹ کو ختم کر دیا. نیپال جہاں ایک ماوسٹ گورنمنٹ ہے جو ہندوستان کے خلاف ہے, پرو چائنا ہے. مالدیوز جنہوں نے کہا ہے کہ انڈیا آؤٹ آف مالدیوز کیمپین چلایا ہے. اور سری لنکا جس میں ایک بائیں بازو کی حکومت آئی ہے جو ہندوستان سے خائف ہے. ان ممالک پر توجہ دیں, یہ آپ کے فطری حلیف ہیں اور آپ کو مضبوط کریں گے. اور ہندوستان کے ارد گرد ایک دھارا, اور میانمار تو ویسے ہی وہ ٹھیک جا رہا ہے, وہ چین کے ساتھ ہے. تو چین پاکستان تو ایک چٹان کی طرح ہم اکٹھے ہیں, لیکن ان کو بھی ذرا فوکس کیے جائے. جو آپ نے جو باقی بات کی, باقی تو دیکھنا 3 بڑے ایشوز ہیں آپ کے لیے. ایک تو ہے معیشت تو چل رہا ہے, وہ تو نئی بات نہیں ہے, وہ ابھی گزارا تو ہو رہا ہے IMF کی طرف سے, تو کوئی بحران نہیں, لیکن وہ سٹیبل ہے, لیکن کوئی بہت زیادہ آگے بھی نہیں بڑھا, وہ ایک ہے. دوسرا ہے کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی, بم دھماکے, یہ علیحدگی پسند تحریکیں, انتہا پسندی, کنفیوژن یہ کرے گا, گن ڈالے گا. یہ دوسرا ہے.
कि हम उस चौकस में हमारी इंटेलिजेंस इदारे, हमारे काउंटर टेररिज्म एक हिकमत अमली होती है। और तीसरा है जो सियासी तकसीम, तजाद, सियासी चपकलिश जो चल रही, पोलराइजेशन, इसमें जरूरत है दस्ते शफा की। मेरे ख्याल में सियासी कैदी हैं, उनको रिहा किया जाए, मिसिंग पर्सन्स हैं, ये जो इश्यूज हैं जिनसे हमारे लिए वो फायदा उठा सकते हैं हिंदुस्तान वाले, वो हम उनको मौका ना दें, क्योंकि इस वक्त हम हाई ग्राउंड पे हैं, हमारा पोजीशन बहुत स्ट्रांग है माशाल्लाह, एक इमर्ज करके आए हैं हम, और पाकिस्तान फातेह है, हम जीते हैं, ट्रंप आपके साथ है, चीन आपके साथ है, खित्ते में लोग आपके साथ है, तुर्की आपके साथ है, सब ने आपके, रूस आपके साथ है भाई, और नई चीजें, तो इससे अच्छी नादर मौका नहीं हो सकता कि हम खुले दिल से, खुले दिमाग से हम सियासत भी आगे एतमाद के साथ आगे चलें। सही, माशाल्लाह। मुझे सब ब्रीफ कमेंट कर दें। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है, JF10 के जो शेयर्स हैं उनमें $7.6 बिलियन इजाफा हुआ है। टेक्नोलॉजी पे इजारादारी मगरिब की रही, अमेरिका की रही। ये जो मार्का हक हुआ है, इसने इक्तसादी और बिलखुसूस जो दिफाई इक्तसादियात हैं उनको कितना बदला है? ये जनाब भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हम तो डिस्कस कर रहे हैं ना पाकिस्तान, इंडिया, ये वो फलाना, पूरी दुनिया फैसल साहब इज फोकसिंग ऑन दिस वन इशू। ये बल्कि चाइनीज ने हमें शुक्रिया भी अदा किया है मेरे दोस्तों ने, कि आपने हमारी जो मिलिट्री टेक्नोलॉजी थी जिसका बारे में इबाम था, कुछ कहते थे बैकवर्ड है, कुछ कहते थे इतनी जानदार नहीं, उसका हमने खुद असल जंग में या लड़ाई में टेस्ट कर दिया, और टेस्ट कामयाब रहा। और वो टेस्ट किया जो नेटो के जहाज के साथ, रफाइल के साथ। तो उस हवाले से पूरे इस वक्त मैं बता दूं, चाहे अमेरिका की वेस्ट पॉइंट मिलिट्री एकेडमी हो या सैंडर्स हो लंदन में, वो सब स्टडी ये कर रहे हैं कि चीन इतना आगे बढ़ गया है। चीन की मिलिट्री टेक्नोलॉजी, जहाज, मिसाइल, उनकी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, ये तो तिया पांचा कर दिया है। खैर उसमें हमारे बंदे मैन बिहाइंड द गन भी होता है, लेकिन ये जो टेक्नोलॉजी का मुकाबला था, जो प्रॉक्सी जंग थी, उसमें चीन ने मगरिब को बहुत बुरी तरह शिकस्त दी। सही। और अच्छा, ये फरमाएं कि ये जो हमारी कामयाबी है भारत जैसे अफरीत पर, ये जो भारत के यहाँ तंजीमें, उनके जो गुमाश्ते हैं, BLA है, TTP है, और लोग हैं, उनको कितना डिमोरलाइज करेगी सारी सूरत हाल, और खालिस्तान तहरीक को इससे क्या फ़ायदा होगा? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि मैं तो खुल के कहा, कई लोग ना एग्री करें, मैंने कहा कि हमारा एक कर्ज था एक पिछले 50 साल से, 1971 के बाद, वो कर्ज हमने अदा कर दिया, चुका दिया है विद फुल इंटरेस्ट। वो था ना कि 71 में ये हुआ, फलाना हुआ, ये हुआ, वो जिस तरह वो जलील हुआ है हिंदुस्तान, जिस तरह उनकी खिदमत हुई है टेक्नोलॉजी के हवाले से, अपने अवाम के सामने भी, अभी जो उसकी आज ट्वीट आई है मोदी की, आपने देख ली है, वो किसके। और दूसरा जो है एक और है कि मैंने कहा कि मेरे कुछ लोगों से बात हो रही है, इंडिया के लोगों से भी, वो कह रहे थे कि ये वो पाकिस्तान के हवाले से। मैं कहा लुक हियर, इंडिया इज अ फ्रेजाइल फेडरेशन। ये जो वफाक इंडिया यहाँ का, खालिस्तान तहरीक एक तरफ, मैं कहा अगर आपने इतना एक्सट्रीम पर गए तो कल को कई चीजें हो सकती हैं। बांग्लादेश का मेजर जनरल है फजलुर रहमान, जो एडवाइजर है डॉक्टर यूनुस वजीर आजम बांग्लादेश का, उसने क्या कहा कि खुदा ना खास्ता का हमला होता है पाकिस्तान पर, तो बांग्लादेश को चाहिए कि ये जो रियासतें हैं, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, मेघालय वगैरह, इनको कब्जा कर। इसका मतलब वो एक छोटा सा कॉरिडोर है, सिलीगुड़ी कॉरिडोर, वो अलग करता है। और फिर मैंने कहा मुसलमानों के खिलाफ अब लगे हुए हैं, 20 करोड़ है, खुदा ना खास्ता आप ये ना काम करें कि कल को आप बुनियाद रख रहे हैं एक नया तकसीम किया, पाकिस्तान की बात करते हैं, अपनी खैर बनाए, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ हिंदुस्तान फिर बन जाएगा। लोग नहीं बर्दाश्त करेंगे जो आपका जुल्म कर रहे हैं, जो उनके खिलाफ कैंपेन कर रहे हैं। उधर औरंगजेब की कब्र को निकालो, ताजमहल को खत्म करो, फलाना करो, इतना नफरत होगी, इतना बग़ज़ हो रहा है। तो हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है, उसमें सिर्फ एक कम्युनिटी नहीं, कई कम्युनिटीज रहती हैं। तो इस वक्त मैं समझता हूँ जितनी मज़ामती तहरीकें हैं, बहुत उनको तकलीफ पहुंची है। जो हिंदुस्तान के गमाश्ते थे, उनको बहुत कारी ज़रब लगी है। सही। अच्छा मुशाहिद साहब, आप ज़ाहिर है आप मुदीर भी रहे, सहाफ़त भी आपने की, ये जो इंडियन मीडिया ने किया है, और बिलखुसूस वो इतने इंटेंस टाइम में कर रहे हैं कि जब उस पर हमले हो रहे हैं, और वो पता नहीं हमारे लाहौर का साहिल भी कब्ज़ा हो गया, मुल्तान का समंदर भी हो गया, कराची के पहाड़ भी हो गए, बड़ी बड़ी शख्सियात गिरफ़्तार भी हो गई,
یہ کس فیز میں آ کے یہ قوم کا, حکومت کا نفسیاتی عالم کیا ہوتا ہے کہ آپ ایسی حرکتیں کرتے ہیں؟ مجھے بڑا دکھ ہوا کیونکہ ہمیشہ ہم کہتے تھے ہندوستان ایک بڑا ملک ہے, جمہوری ملک ہے, اس کا میڈیا بڑا ایک ستون ہے, اور میرے خود بڑے ان کے میڈیا سے بڑے تعلقات بھی ہیں, ہندوستان کے میڈیا سے. ہم نے ان کے آرٹیکل آنے ان کے ہمارے لیے, میں جب ایڈیٹر تھا مسلم کا. لیکن جس طرح ان کے میڈیا نے ایک شرمناک رول ادا کیا, اور ان کی صرف میڈیا بھی نہیں, میں کہوں گا ان کی سیاسی ایلیٹ نے, اور صرف بی جے پی نہیں ہے. اب اگر کوئی کانگریس کے سابق وزیر ہیں, ہمارے کوئی دوست بھی رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں ڈسمینٹل پاکستان, جی جھوٹ بول کے نیوک پاکستان کا خاتمہ کریں, اور پھر یہ جھوٹے الزام کے وہ تو کہتے ہیں کشمیر, وہ کراچی اور لاہور تو ڈسٹروائے ہو گیا. اس سے مجھے دکھ بھی ہوا, بلکہ اب میں کہتا ہوں کئی ہندوستان کے دوست اب سابق دوست ہو گئے, کیونکہ جس طرح انہوں نے ریڈ لائن کراس کی ہے, ایک شائستگی کے علاوہ جو ایک نفرت اور بغض کا اظہار کیا. اتنی نفرت ہے ان کو پاکستان سے کہ پاکستان کا وجود بھی وہ دیکھنا نہیں چاہتے. تو اب میرے خیال میں ہندوستان کے لیے ایک جو چہرہ بے نقاب ہوا ہے ان کا, وہ پہلے نہیں تھا اس طرح, اور لوگوں نے دیکھ لیا, اور اسی لیے انٹرنیشنل میڈیا نے بھی جو ہندوستان کا جھوٹ ہے, اور پھر یہ جو ہندوستان کے میڈیا کا وار ہسٹیریا جنگوئزم ہے, وہ بھی بالکل ایکسپوز ہو. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ مشاہد حسین سید صاحب کا, بہت شکریہ. ہمیں جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے, آپ سابق وزیر داخلہ بھی ہیں. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب. بریگیڈیئر صاحب, دنیا کے سامنے ہے, کچھ بھی بیان کرنے کی اب ضرورت نہیں ہے, عالمی میڈیا اعتراف کر رہا ہے, CNN, BBC, اسکائی نیوز, سب نے چھاپ دیا پاکستان کی فضائی طاقت بھی, عسکری محاذ پہ فتح بھی, اور ہندوستان کا نقصان بھی. بٹ دی کویسچن از دیٹ کہ جتنا کنکریٹ اور سالڈ رسپانس ہمارا عسکری لیول پہ تھا, اب جب مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, ڈپلومیسی کی بات ہو رہی ہے, اس میں ہمیں کچھ فلیکسیبل ہونا پڑے گا یا اسی ٹھوس انداز میں آگے بڑھنا ہے؟ آئی تھنک دیکھیں فیصل, جتنا پاکستان نے اس وقت اپنا شو کیا ہے کہ ہم بہت ہی رسپانسبل, میچور اسلامک نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں, ود ویری پروفیشنل بیٹل ہارڈنڈ آرمی, اینڈ دا وے وی ہیو سارٹڈ انڈیا آؤٹ, اینڈ اس کو ہم نے گھٹنوں پہ لا کے بٹھا دیا, اور امریکن کو ریکویسٹ انہوں نے کی کہ ہمیں ڈی ایسکیلیٹ کروا دیں. دس از دا فرسٹ اینڈ لاسٹ اپرچونیٹی کہ ہم اپنے اسٹرانگ وکٹ پر ہیں. آپ جب بھی نیگوسیشن کرتے ہیں, اگر آپ اسٹرانگ وکٹ پر ہوں تو دین یو آر ان مچ بیٹر, اپنی بات منوا سکتے ہیں. اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں, یہ بھیگی بلی کی طرح جو یہ نریندر مودی بول رہے ہیں کہ میں خالی 2 باتیں کروں گا, ایک دہشت گردی, ایک PUK کی, تو اس کو وہیں پہ منہ پہ تھپڑ مارنا چاہیے کہ اب آپ یہ بات 3-4 باتیں ضرور کریں گے کہ آئندہ کے لیے آپ نے انڈس واٹر ٹریٹی کو کبھی تم نے سسپینڈ نہیں کرنا, اور انٹرنیشنل واٹر ریپورٹ میں گارنٹی ہے. نمبر 2, آپ کے منسٹر نے, آپ کے ہوم منسٹر نے, آپ کے سیکورٹی ایڈوائزر نے ہر بار کہا کہ بلوچستان کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں علیحدہ کرنے کے لیے, BLA, BNA, BF, اور اس کے بعد ہم جیت بگے کو اوپنلی کہا دس از ٹوٹل انٹرفیئر ان سوورن اسٹیٹ, جو کہ ویسی وائلیشن ہے, یہ نہیں کریں گے. اب یہ مذاکرات کا دور ہوگا, آپ نے ایجنڈا بتایا, واقعی یہ سارے پوائنٹ ایجنڈے کا حصہ ہونے چاہیے, لیکن ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ ہمارے جو یہ بابو لوگ ہوتے ہیں, یہ باتیں یہاں کچھ کرتے ہیں, جب مذاکرات کی میز پر جاتے ہیں تو پھر کچھ اور باتیں شروع ہو جاتی ہیں, اور ہمارا ایجنڈا مینیمائز ہو رہا ہے. ایک تو یہ ایجنڈا کیا, لیکن یہ ہے کہ کوئی ٹائم فریم بھی ہمیں طے کرنا چاہیے, زور دینا چاہیے کہ اتنے عرصے میں یہ مذاکرات ہونے چاہیے, ان کا نتیجہ نکلنا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ آپ 1-2 سال چلتے رہیں اور جب حالات نارملائز ہو جائیں تو آپ پیچھے ہٹ جائیں کوئی کسی نہ کسی بہانے. دیکھیں انڈیا از اے ویری کننگ, ان کی گورنمنٹ بھی کننگ ہے, ان کی فوج بھی بہت سی ہے شیطان, اینڈ وی کی ناٹ ٹرسٹ. دے مائٹ گین 1-2-3 مہینے, اور جو انہوں نے اب اپنی ویکنیس دیکھی ان کو اوور کم کریں, اینڈ دے مائٹ کریٹ سچویشن. سو ہماری مسلح فوج 24 گھنٹے تیار ہے, وی ول ناٹ ریلیکس, وی نو واٹ آل دے ڈو, اور وہ بھی ہم ان کو اسی طرح بیفٹنگ کے پرائز دیں گے. لیکن ہمیں ٹائم فریم رکھنا چاہیے. آئی تھنک 4 to 8 weeks should be more than enough, جس میں ہم یہ باتیں کریں اور بیٹھ کے بات کریں. بے شک سعودی عرب میں کر لیں, یا ترکیہ میں کر لیں, کہیں یا UAE میں کر لیں. وی ہیو نو کمپلیکس, جہاں کرنا کریں, لیکن ہماری ٹیم, فارن آفس, منسٹر ڈیفینس,
सब स्ट्रॉन्ग टीम होनी चाहिए और बड़े क्लियर कॉन्सेप्ट के साथ होनी चाहिए। ये अब हमें ये फोर्स नहीं कर सकते, ये हमें दबा नहीं सकते। हम स्ट्रॉन्ग, इन्होंने रिक्वेस्ट की है कि हमें बचाओ पाकिस्तान से, तो अब आपका हमारा काम है कि इनको अपनी मर्जी के फैसले कराएं। सही। देखना 1948 में भी जवाहरलाल नेहरू ने रिक्वेस्ट की थी, अक़वाम मुत्तहिदा में गए थे, सीज़ फायर कराया था, मसला कश्मीर हल करेंगे, इसतिस्वाब कराएंगे, आज तक कुछ भी नहीं हुआ। कारगिल में भी दोनों ने माना था कि ये मुज़ाकरात होंगे, लाहौर जो था लाहौर डिक्लेरेशन उसमें भी, तो ये एक तारीख़ तो है उनकी। लेकिन हमारे पास इंस्ट्रूमेंट क्या होगा जिसकी वजह से हम इनको मजबूर कर सकेंगे कि या हम अपने जो सालिस हैं, अमेरिका बहादुर है या दूसरे जो दोस्त ममालिक हैं, उनसे पहले ही ये तय करें कि हुजूर ये एक हमारी तल्ख़ तजर्बा है माजी का, तो आप ही को टाइम फ्रेम मुकर्रर करें कि ये 2 माह में होगा, 3 माह में होगा, 4 माह में होगा। पहले तो हमें क्लियर बात करेंगे कि ये हमारे 6-7 पॉइंट है एंड दिस वांट ऑन इक्वल टर्म्स। हम ये नहीं करें कि हम बातें हैं कि इस एरिया में अमन हो, पीस हो, यहाँ के लोग अवाम खुशहाल हो, लेकिन ये बातें अब नहीं होंगी। नंबर 3 जो हम हमेशा कहते थे, कश्मीर इज अ न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट। आप दुनिया ने देख लिया, रिकग्नाइज कर लिया कि कश्मीर इज रियली अ न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट, और इस रीजन को सबसे ज्यादा खतरा है और इसकी लपेट में ग्लोबली भी इफेक्ट हो सकता है। इसलिए प्रेसिडेंट ट्रम्प ने खुद कहा कि कश्मीर में रिजॉल्व करूंगा, तो अगर वो नहीं करा तो यूनाइटेड नेशन की थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। When they have said कि कश्मीरी have the right to self determination, तो उनको let them decide, आप उसमें फैसला करें जो भी जिन्हें जाना चाहते हो। बट अगर ये बात करते हो पीओके की, तुम्हारी गर्दन तोड़ के रख देंगे, तुम्हारी जरूरत कैसे पीओके की बात करोगे? तुम्हें शर्म आती है? तुम्हें इतने झूठे इंसान हो, तुमने अपनी कौम को गुमराह किया, अपने मीडिया को गुमराह किया, और की ढिठाई से तुम कह रहे कि हमने पाकिस्तान का तहस कर दिया। तुम मिंदे कर रहे हो, तुम्हें हाल तुम्हारा हमने क्या कर दिया है, और तुम दुनिया कह रही है 5 जहाज गिरे, तुम कह रहे जहाज नहीं गिरे, और पाकिस्तान का 16 गिरा है। तो मतलब है इनको शर्म भी नहीं आती ऑनेस्टली, ये वो बात जो है ना, तो शर्म होती है, कोई हया होती है, ये उससे आगे निकल जाता है। सही है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, ये जो सारा तनाव रहा इस कैफियत में, पड़ोसी मुल्क अफ़गानिस्तान की तरफ से एक बड़ा मैच्योर रिस्पांस पाकिस्तान की फेवर में आया। क्वेश्चन ये है कि टीटीपी को जो वाया अफ़गानिस्तान, इसी तरह फिर बीएलए की भी आपको पता है कि वो एक वाया उसको सारे मामलात चला रहा होता है, तो इन पे कोई इफ़ेक्ट पड़ा है? ये कुछ डीमोरलाइज हुए हैं, डिस्करेज हुए हैं ये तंजीमें, दहशतगर्द तंजीमें? देखिए फैसल, बात यह है कि आप पाकिस्तान की हुकूमत को इमीडिएटली, आई वुड से इमीडिएटली, अपना स्ट्रॉन्ग डेलीगेशन भेजें फॉरेन ऑफिस, डिफेंस मिनिस्ट्री का। दे शुड गो एंड टॉक टू इंटरिम गवर्नमेंट ऑफ अफगानिस्तान, मेक देम रियलाइज देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ मुस्लिम brotherly neighboring country, what all we expect and what they expect। हमने आपके लिए हर काम करते हैं, आपके लिए हम गन्ना भी देते हैं, आपको हम शुगर भी देते हैं, आपको हम चावल भी देते हैं, आपकी हर फर्टिलाइजर भी देते हैं, आपका वन ट्रांसफर में कभी डिले नहीं करते हैं, आपका पूरा उधर से जो एक्सपोर्ट का है फ्रूट हम ले मंगवाते हैं, डन। हम आपसे क्या मांगते, एक सिर्फ अपनी सरजमीन जो आपने कमिटमेंट की थी दुआ में, किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को, किसी हमसाया मुल्क के खिलाफ मत इस्तेमाल करें। तो स्टैंड टू योर कमिटमेंट। हमें आपसे बहुत एक्सपेक्टेशन है, लेट्स लिव लाइक टुगेदर एंड नाउ यू सीन व्हाट इंडिया इज डूइंग विद मुस्लिम। सारा अपना केस बनाएं, बताएं कि लेट्स हैव अ रीस्टार्ट, रीविजिट अपने रिलेशन को करें और कहें हमें आपसे ये चाहिए, और वो टीटीपी को भी कन्विंस कर सकते हैं, और साथ साथ इंडिया की वजह एम्बेसी में जो कुछ होता है वो उनको किक आउट करें, ताकि बीएलएफ को जो जर्नल से सपोर्ट करते हैं वो ना हो। और ये हम अपने इसमें डंडे में भी डालें कि बलूचिस्तान में जो करते हैं बहुत से नदी की मिसाल है। तो आई थिंक इस वक्त हमें बहुत स्ट्रॉन्ग, मैच्योरली और तगड़ों की बात करनी है। ये इनकी मेंटालिटी है, इनके सर पर डंडा लगे खंड भारत वालों के, ये डंडे से राम राम करते हैं, अदरवाइज आप पिछड़ेंगे। अच्छा ये फरमाएं कि हमारे यहाँ इंडिया ने ये साबित किया कि वो एक हिंदुत्व रियासत है, महासबाई रियासत है, आरएसएस का नज़रिया उस पर कर रहा है। हम कभी कभी और बातें करना शुरू करते हैं, कभी हम नज़रिया पाकिस्तान की भी बात करते हैं। इस वक्त इस 22 से लेकर 10 तक हमें इस्लाम
जज्बा जिहाद, नज़रिया पाकिस्तान, बुनियाद मरसूस सब कुछ याद रहा। तो हमारी यही बुनियाद है कामयाबी की, और क्या हमें अब इसी पर ही कायम रहना चाहिए और दुनिया के किसी और नज़रिए से मुतासर नहीं होना चाहिए? क्योंकि हमें जब भी फ़तह और कामयाबी हासिल हुई है, इस नज़रिए ने उसमें और इस जज्बे ने अहम किरदार अदा किया है। इरशाद साहब, पाकिस्तान बने आइडियोलॉजी ऑफ इस्लाम के ऊपर है, दो मुल्क एक इजराइल और ये, इसलिए इसको फॉलो करें, इसको पल्लू से बांधें, और साथ अभी जो हमारी यूनिटी है ना नेशन की, इसको कायम रखें बस। अल्लाह ने बहुत बड़ा, अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत बड़ा अल्लाह ने नवाजा है, इज्जत से, आगे से, विक्ट्री से, दुनिया की नज़रों में। पाकिस्तान को अब आपके इस्लामिक ममालिक मिडिल ईस्ट के वो बड़ी डिफरेंट नज़र से देखेंगे, उनका कॉन्फिडेंस डेवलप हो गया पाकिस्तान के ऊपर। ये बहुत बड़ी अल्लाह की रहमत है। इसलिए इसको यूनिटी को रखें, अवाम की, फौज की यूनिटी जो है, दैट इज व्हाट इज द फोर्स मल्टीप्लायर। क्योंकि इस दफ़ा आपने लड़ाई एज ए नेशन लड़ी है, फौज नहीं लड़ी है, फौज के लिए कभी लड़ती नहीं है। सो फाइट एज ए नेशन, रिमेन यूनाइटेड, और पॉलिटिकल डिफरेंस नो इशू, एज लॉन्ग एज पॉजिटिव है, बिल्कुल श्योर कि इसको अगर हम लेके चलेंगे तो यू विल सी कि इंडिया को हर जगह पर नाकामी होगी। और इंडिया की ये नरेंद्र मोदी का जो 4 का टोला है ना, ये अखंड भारत वाला है, ये 6 महीने के बाद ये आप देख लें कि ये इसको निकालेंगे, इसके खिलाफ मूवमेंट चलेगी और ये गुजरात से जाके रेलवे स्टेशन पे जाएगा। ब्रिगेडियर साहब ये बताइए ज़रा आपकी फील्ड से रिलेटेड टेक्निकली, क्योंकि पाकिस्तान ने भी बड़े अरसे तक यूरोप की, अमेरिका की टेक्नोलॉजी पे निसार किया, उसको इस्तेमाल किया दिफाई एतबार से, लेकिन अब चाइनीज़ टेक्नोलॉजी इमर्ज तो हो चुकी थी, बाज़ाब्ता तौर पे उसका जो एक्सपीरियंस हुआ है वो इस मार्का हक़ में हुआ है, और उसका मज़र भी है JF10 के जो शेयर्स हैं ग्लोबल मार्केट में, ब्लूमबर्ग कह रहा है कि वो $7.6 बिलियन बढ़े हैं। रिलायबल कितना है? अब ये वाइड स्प्रेड होगी, मुल्क ख़रीदते जाएंगे, या अभी भी बहुत टाइम लगना है चाइना को ये यकीन दिलवाने में कि हमारी टेक्नोलॉजी अब बाकी टेक्नोलॉजियों पे सबकत हासिल कर गई है? मेरे ख्याल में चाइनीज़ इतनी अपनी प्रोडक्ट की जो है ना वो एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकती जो पाकिस्तान के पायलट्स ने की है। तो इसलिए इस वक्त चाइना इज ऑन टॉप, और राफेल जो दुनिया के सक्सेसफुल तरीन जहाज था उसके शेयर डाउन हो गए, सिर्फ नाअहल पायलट्स, अनट्रेंड, अनप्रोफेशनल और डरपोक पायलट, उनकी वजह से हमें मार्केटिंग, जो अच्छी मार्केटिंग हमने की है उसकी रॉयल्टी लेनी चाहिए। बिल्कुल मिलेगी। चाइना शुड, आई थिंक, मैं तो कहता हूँ इवन राफेल वालों को चाहिए कि पाकिस्तान को 5 राफेल गिफ्ट करें और फिर हमारे जो परफॉर्मेंस देखेंगे हम उनको परफॉर्मेंस कैसे करके दिखाते, दैट इज मच बेटर। बिल्कुल ठीक है। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इरशाद साहब, आपका प्रोग्राम का टाइम खत्म हो गया, इजाज़त दीजिए।